बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे भाइयों, आपको एक ऐसे वाक़े के बारे में बताएंगे जो बहुत ही अच्छा, बहुत ही दिलचस्प है। तो दोस्तों, वाक़या इस तरह है, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम जब अपनी किश्ती बनाने का उनको हुक्म हुआ तो किश्ती उन्होंने तैयारी पे लग गए और काम करने लग गए। अपनी किश्ती बनाने में उन्होंने कोई कमी ना छोड़ी। तो वहाँ के जो लोग थे, उनकी कौम के लोग उन पे इतने हंसते थे, बहुत ज़्यादा हंसते थे, कहते थे ये क्या करेगा। तो दोस्तों, वीडियो को सब्सक्राइब और लाइक और शेयर ज़रूर कर दिया करो। तो दोस्तों, जब ये बात पूरे ही कौम को बता दी गई कि अल्लाह ताला का अजाब आएगा, तुम अल्लाह ताला पे ईमान ले आओ, लेकिन उसकी कौम के लोग, जो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम के लोग, ना माने और उन पे हंसते थे। लेकिन जब किश्ती तैयार हो गई और पूरा का पूरा जो ये वाक़या है एक बूढ़े के ऊपर है, क्योंकि बूढ़ा उस किश्ती पे आ गया, लेकिन हुक्म हुआ था सिर्फ यही कि जोड़ा जोड़ा लेके जाना। लेकिन ये बूढ़ा एक अकेला वहाँ उस किश्ती पे, जब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने देखा, उनको शक हुआ कि ये बूढ़ा यहाँ पे क्या है, लेकिन हुक्म तो मुझे खाली दो जोड़े का हुक्म हुआ है। तो दोस्तों, इसी पे वाक़या है, क्योंकि ये बूढ़ा आखिर बूढ़ा कौन था। इस बूढ़े की वजह से हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने बस सोच में पड़ गए कि जब हुक्म अल्लाह ताला का हुआ कि जोड़ा रखना है, तो लेकिन ये बूढ़ा क्यों है इस किश्ती पे। तो यही सभी ने पूछा कि ये बूढ़ा कौन है, सभी सोच में पड़ गए। जब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम अपनी उम्मतियों को लेकर किश्ती में बैठे तो उन्हें किश्ती में एक बूढ़ा नजर आया। उसे कोई पहचानना भी नहीं था, कोई भी नहीं पहचानता था। तो आपने हर चीज का जोड़ा किश्ती में बिठाया था, मगर वो अकेला था। लोगों ने उसे पकड़ लिया। वो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम से पूछने लगे, जो ये बूढ़ा कौन है, यानी कि उनकी उम्मत के जो लोग जिन्होंने ईमान कबूल कर लिया था, वो पूछने लगे ये बूढ़ा कौन है। तो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने उनसे पूछा, बताओ, यानी कि उस बूढ़े से पूछा, बताओ कौन हो तुम। वो कहने लगा, जी मैं शैतान हूँ। तो दोस्तों, शैतान ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के ज़माने में भी उनका पीछा ना छोड़ा था। हर पैगंबर को शैतान ने बड़ी ही परेशानी उठाता था, क्योंकि उसने अल्लाह ताला से वादा कर लिया था कि मुझे ता क़यामत तक आप इस दुनिया में रहने देना। तो इसलिए अल्लाह ताला ने भी बोला था कि जाओ, तुम्हें मैं देता हूँ दुनिया तक, क़यामत तक, लेकिन आखिरकार तो तू जहन्नुम की आग में ही जलेगा और जहन्नुम की ईंधन बनेगा। तो आपने सुनकर फरमाया, तू इतना चालाक बदमाश है कि किश्ती में आ गया। कहने लगा, जी मुझे गलती हो गई है, अब आप मुझे माफ़ फरमा दे। तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तुम्हें हम ऐसे नहीं छोड़ेंगे, तू हमें अपना घर बताता जा, जिससे तू लोगों को सबसे ज्यादा नुकसान पहुंचाता है। कहने लगा, जी मैं सच बताऊंगा, अलबत्ता आप वादा करें कि आप मुझे छोड़ देंगे। तो दोस्तों, शैतान ने भी वहाँ पे हार मान ली। जब किश्ती में सभी चढ़ रहे थे, सभी जा रहे थे, लेकिन सबके जो वहाँ पे उम्मती थे उनके, यानी कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के कौम के सामने उन्होंने बोला, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम से पर कहने लगा कि आप मुझे माफ़ कर देना। तो आप अलैहिस्सलाम यानी कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ठीक है, तुम्हें छोड़ देंगे। वो कहने लगा, मैं 2 हाथों से इंसान को ज़्यादा नुकसान पहुँचाता हूँ। तो दोस्तों, आप बात तो समझ लेना, 2 बात ऐसी होती है जो इंसान बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाता है। तो आप समझ लेना, और इंशाअल्लाह ताला मैं यही अल्लाह ताला से दुआ करूंगा हम सब के लिए, अपने लिए भी, कि अल्लाह ताला इस चीज़ से हमें बचाए। तो नंबर 1, जो कि हसद, जो लोग अक्सर हसद करते हैं, और हसद करने के लिए किसी पे भी, कोई पे कुछ अल्लाह ताला किसी को नेकी बरसाए, कुछ करे, कुछ मालो अमाल से नवाजे, तो लोग उसको हसद करते हैं, कहते हैं इसको कैसे हो गया। और दूसरा होता है हरस। तो दोस्तों, वो फिर कहने लगा कि हसद एक ऐसी चीज है कि मैं खुद उसकी वजह से बर्बाद हुआ, और हर्ष वो चीज है
جس کی وجہ سے آدم السلام کو جنت سے زمین پر اتارا گیا۔ تو دوستو میں یہی آپ کو فرماؤں گا، آپ کو سمجھ میں آ گئی ہوگی حسد سے، کیونکہ جب اللہ تعالیٰ نے اس کو حکم دیا حضرت آدم السلام کو سجدہ کرنے کے لیے، تو اس کو حسد آیا، اس کو لگا کہ میں تو اتنا علم دان ہوں، میں اتنی عبادت کرتا ہوں اللہ کو، اور یہ مٹی کا پتلا ہے۔ تو دوستو اسی وجہ سے اس کو لعنت برسی اور اس کو ادھر سے یعنی کہ عرش سے زمین پہ بگیل دیا۔ تو دوستو یہ ہوتا ہے حسد، یعنی کہ حسد کرنا دوسروں پہ، دوسروں کی جو کوئی بات ہے، کوئی اس کو کچھ اللہ تعالیٰ فرما دیتا ہے تو اس پہ ہم حسد کرتے کہ ہمیں کیوں نہیں، اسے کیوں ملا۔ تو اور دوسرا جو حرس ہوتا ہے، وجہ ہوتی ہے دوسرا حرس کی۔ دوستو آدم علیہ السلام کو جنت سے زمین پر اتارا گیا، یعنی کہ اس نے لالچ کیا کھانے کا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تو وہ پھلا چیز نہ کھانا، لیکن حضرت آدم علیہ السلام نے حرس کیا، یعنی کہ لالچ کیا۔ دوستو اس لیے میں انہی دو چیزوں کی وجہ سے انسانوں کو سب سے زیادہ نقصان پہنچاتا ہوں۔ واقعہ یہ دونوں ایسی خطرناک بیماریاں ہیں جو تمام بیماریوں کی بنیاد بنتی ہے۔ آج کے سب لڑائی جھگڑے یا تو حسد کی وجہ سے ہے اور یا حرس کی وجہ سے ہے۔ دوستو حاسدان انسان اندر ہی اندر آگ میں جلتا رہتا ہے، وہ کسی کو اچھی حالت میں دیکھ نہیں سکتا، اور دوسرا انسان پر اللہ تعالیٰ کی نعمتیں ہوتی ہے اور حاسد کے اندر مڑ پیدا ہوتا ہے۔ تو دوستو کہ وہ اچھی حالت میں کیوں ہے، تو یہی ہوتی ہے حسد۔ دوستو اگر آپ کو سمجھ میں ہو گیا ہو تو یہ حرس اور حسد میں کیا فرق ہے، تو دوستو یہی آپ کو سمجھ میں آ جائے گی۔ تو یہی وہ بوڑھا شیطان مردود حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی پہ جب چڑھ گیا تو اس نے یہ دو باتیں بتائی کہ میں اسی چیز سے سب سے زیادہ انسان کو پریشان کرتا ہوں۔ اور آج بھی تم دیکھ لو، اگر دنیا میں کہیں پہ بھی فتنے فساد ہیں وہ حسد کی وجہ سے ہے۔ حسد میں کیونکہ مبتلا ہے انسان، اور انسان کو ایک اپنے یعنی کہ آج میں بتاؤں گا آپ کو سچ میں کہ بھائی کے لیے اتنا حسد کرتا ہے، کیونکہ جب دوسری عورتیں آتی ہیں وہ اتنا حسد پھیلاتی ہے کہ پوچھو نہ۔ لیکن ایک بھائی جب ایک ہی تھالی میں کھاتے ہوتے ہیں تو آج ایسے حسدگار ہو جاتے ہیں ایک دوسرے کے لیے کہ پوچھو مت، ایک دوسرے کے لیے قتل کے لیے۔ آپ کو پتہ ہے حضرت آدم علیہ السلام کے بارے میں بھی تو یہی بات آپ کی ہے میرے دوستو۔ اسی بات سے میں آپ کو سمجھاتا ہوں، بار بار یہی آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ حسد ایک اتنی بری چیز ہے کہ پوچھو مت۔ بس اللہ تعالیٰ ہمیں حسدی نہ بنائے، اللہ تعالیٰ ہمیں حرص نہ دکھائے، یعنی کہ حرص تو وہی ہوتا ہے دوستو اپنا کیونکہ جو نفس ہے اس کو کنٹرول میں رکھو۔ اللہ تعالیٰ نے حلال اور حرام میں فرق بتایا ہے، تو تم حلال پہ چلو اور حسد سے بچو۔ یہ سب سے بڑی اتنی خطرناک چیز ہے دوستو۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان سب کو کنٹرول میں کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ خدا حافظ۔